अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, मैं हूँ सैयद शफीक अतारी, अपने इस चैनल में खुश आमदीद कहता हूँ। नाजरीन, आज हम नून कुतनी के बारे में सीखेंगे। नून कुतनी शायद आप में से बहुत से लोगों ने पहली बार सुना होगा, तो यह भी एक कायदा है, इसको हम सीखते हैं आज। तो पूरी वीडियो आखिर तक आप देखिए, इंशाल्लाह नून कुतनी के बारे में हम सीख पाएंगे। इसकी तारीफ यह है, तनवीन के बाद हमजा वसली आ जाए तो वसल में हमजा वसली को गिराते हुए तनवीन के नून साकिन को जेर देकर एक छोटा सा नून लिख दिया जाता है, उसे नून कुतनी कहते हैं। तनवीन के बाद हमजा वसली आ जाए तो वसल में हमजा वसली को गिराते हुए तनवीन के नून साकिन को जेर देकर एक छोटा सा नून लिख दिया जाता है, उसे नून कुतनी कहते हैं। तो चलिए हम मश्क में देखते हैं नून कुतनी वाले कलिमात, इनके हिज्जे किस तरह करेंगे और इनको किस तरह हमने पढ़ना है। खौ या जबर खोई, रौ अलिफ जबर रौ, खोई रौ, नून लाम जेर निल, वाव जबर व, निल व, सौद या जेर सी, निल व सी, या जबर या, निल व सी या, ता पेशतु, निल व सी या तु, खैर निल व सी या तु। तो नाज़रीन, यहाँ पर नून कुतनी का कायदा है। तो नाज़रीन, यहाँ पर पहला जो कलमा है खैर, तो रॉ पर दो जबर थी, पहले खैरन था, और आगे आयत के शुरू में अलिफ लिखा होता है और उस पर कोई भी हरकत, जज़म वगैरह कोई भी हरकत नहीं होती, उसको हमजा वसली कहते हैं। अक्सर आपने देखा होगा कि आयत के शुरू में अलिफ लिखा होता है और उस पर कोई भी हरकत भी नहीं होती, उसको हमजा वसली कहते हैं। अगर पिछली आयत में आखिरी हर्फ पर तनवीन हो और अगली आयत में हमजा वसली हो, तो इस सूरत में तनवीन की जो नून है, आखिर में नून साकिन की जो आवाज आती है, उस नून को छोटा सा नून बनाकर नीचे लिख दिया जाता है और जहां तनवीन थी वहां पर वो अलिफ में तब्दील हो जाएगा, और ये नून जो हमने छोटा सा नीचे लिखा तो ये आगे मिलकर पढ़ा जाएगा, खैरनिल वसियतु। अब जब वक्फ करेंगे यहाँ पर, तो इस सूरत में नून कुतनी जो है, जो छोटा सा नून नीचे नजर आ रहा है, तो ये नून नहीं पढ़ेंगे बल्कि हमजा वसली को साथ मिलाकर पढ़ेंगे। हमजा वसली पर कोई हरकत नहीं है, तो इस पर हमने खुद से हरकत लगानी है। हरकत लगाकर हम आगे मिलाकर पढ़ेंगे। अब हरकत लगाने का कुलिया कायदा वो सीख लें। इसका कायदा यह है कि हमजा वसली पर जो हम हरकत लगाएंगे, वो तीसरा जो हर्फ होगा, तीसरे हर्फ पर जो भी हरकत होगी, वही हरकत हम हमजा वसली पर लगा देंगे। तो इसको फिर वक्त की सूरत में यूं पढ़ेंगे, खैरनिल वसियतु, आगे वक्फ खैरल वसियतु। नून कुतनी के किस तरह हमने इसके हिज्जे करने हैं और इसको मिलाकर किस तरह पढ़ना है और वक्फ की सूरत में किस तरह पढ़ना है, यह हमने सीखा होगा। इसकी मजीद मिसालें हम देखते हैं। शीन या जेर शी, बा अलिफ जबर बा, शी बा, नून सीन जेर निस, सीन जबर सा, निस, मीम अलिफ जबर मा, निस मा, हमजा पेश उ, निस मा उ, शीबा निस्समाउ। यह हमने मिलाकर पढ़ा, और वक्फ करेंगे तो इसको यूं पढ़ेंगे, शीबा अस्समाउ। तो वक्फ की सूरत में हमने नून को नहीं पढ़ा बल्कि हमजा वसली पर जबर लगाकर हमने पढ़ा है। तो नाज़रीन, वक्फ की सूरत में हमने नून को नहीं पढ़ा बल्कि हमजा वसली पर जबर लगाकर पढ़ा है। जबर कहां से लगाई हमने अभी सीखा कि तीसरे हर्फ पर जो भी हरकत होगी वो हम हमजा वसली पर लगा देंगे। अब तीसरा हर्फ देखने में तो लाम, सीन और आगे मीम है, देखने में मीम है। सीन जो मुशद्दद हर्फ है,
یہ حقیقتاً دو حرف ہوتے ہیں، جو ایک ہی لکھا نظر آتا ہے، حقیقتاً یہ دو حرف ہوتے ہیں۔ پہلا جو حرف ہوتا ہے مشدد حرف وہ ساکن ہوتا ہے، اور دوسرا حرف متحرک ہوتا ہے۔ تو سین گویا کہ دو حرف ہیں، پہلا سین ساکن ہے اور دوسرا سین زبر والا۔ اس طرح تیسرا جو حرف ہے وہ سین ہے جس کے اوپر زبر ہے، تو وہی زبر اٹھا کر ہم حمزہ وصلی پر لگا دیں گے اور پھر اس کو ملا کر پڑھیں گے۔ تو وقف کی صورت میں یہ اس طرح اس کلمے کو یوں پڑھیں گے، شیبا السماء، میم پیش مو، نون یا زیر نی، منی، با زیر بی، منیبی، نون دال زیر ند، خو پیش خو، ند خو، لام واو پیش لو، ند خلو، ہا الف زبر ہا، ند خلو ہا، منیب ند خلو ہا۔ آگے وقف، منیب ادخلوها، تو یہاں پر حمزہ وصلی پر ہم نے پیش لگائی۔ پیش کہاں سے لگائی کہ تیسرا حرف خو اس پر پیش ہے، تو وہی حرکت ہم نے حمزہ وصلی پر لگا دی۔ آگے میم پیش مو، با یا زیر بی، مبی، نون زیر نی، مبینی، نون قاف زیر نق، تا پیش تو، نق تو، لام واو پیش لو، نقتلو، مبینی نقتلو۔ آگے وقف، مبین اقتلو، قاف زبر قو، دال یا زیر دی، قدی، را پیش رو، قدیر، نون لام زیر نل، لام زبر لا، نل، ذال یا زیر ذی، نلذی، قدیر نلذی۔ آگے وقف، قدیر الذی، تو یہاں پر حمزہ وصلی کو ہم نے زبر لگا کر پڑھا کہ جو لام مشدد حرف ہے وہ پہلا لام ساکن تھا اور دوسرا لام متحرک زبر والا لام تھا، تو اسی لام کی زبر ہم نے حمزہ وصلی پر لگا دی۔ خو زبر خو، با یا زیر بی، خبی، را الف زبر را، خبیرا، نون لام زیر نل، لام زبر لا، نل، ذال یا زیر ذی، نلذی، خبیران الذی۔ آگے وقف، خبیرا الذی۔ تو ناظرین آج یہ وقف کے قواعد ہم نے سیکھے، تو یہ 3 ویڈیوز پر یہ مشتمل ہیں، تو یہ آج تیسری ویڈیو تھی، اس میں ہم نے وقف کے قواعد مکمل کیے ہیں۔ تو ناظرین آپ سے عرض ہے کہ ہماری پچھلی تمام ویڈیوز، تمام قواعد کو آپ سیکھیں، تو اس کو سیکھنے کے لیے ہماری پلے لسٹ بنی ہوئی ہے جس کا لنک یہاں پر شو ہوگا، تو اس لنک پر کلک کیجئے اور ہماری پلے لسٹ پر جائیے اور تمام ویڈیوز کو آپ غور سے دیکھیں، ان کے قواعد کو سیکھیں۔ انشاءاللہ جب یہ قواعد سیکھ لیں گے، اپلائی کریں گے انشاءاللہ، تو ہمارا قرآن پاک پڑھنا درست ہو جائے گا۔ اللہ پاک ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین، بجاہ نبی الامین وصلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔